अस्सलामु अलैकुम। इस वक्त जब इमरान खान साहब ख़िताब कर रहे हैं खुशाब में, और वहाँ पे जनाब वो हर बंदे को गालियाँ दे रहा है, यकीन करो हर बंदे को गालियाँ दे रहा है, हर बंदे को। तो इसको कोई रोकने वाला नहीं है। हमें लोग बड़ा फ़ोन करते हैं, ये देखें इतना खुले आम गालियाँ दे रहा है वो। और इस वक्त अगर मैं आपको दिखाऊं ना तो डीज़ल, किसी को हमज़ा कुकड़ी, किसी को, और ये सारे चैनलों पे लगे हुए। देखें मैं ये चैनल बदल रहा हूँ, ये सारे चैनलों पे लगा हुआ है। ये देखें, ये गोरमे पे, और ये पे पब्लिक टीवी पे, और ये उसके ऊपर, और ये देखें न्यू के ऊपर, और ये हालात हैं, ये हालात हैं। ये देखें अब तक ये मैं सारे चैनल बदल रहा हूँ, सारे चैनलों के ऊपर ये लगा हुआ है। ये ठीक है जी, सारे चैनलों पे लगा हुआ है। भैंस चोर, बकरी चोर, फलाना चोर, ये वो। इसने सारा मुआशरा तबाह बर्बाद कर दिया। ये दुनिया टीवी पे लगा हुआ है, देखें ये हम पे लगा हुआ है, ये समा पे लगा हुआ है, ये डान पे लगा हुआ है, ये आज पे लगा हुआ है। ये देखें, मैं ये कह रहा हूँ कि जब ये इतनी ज़्यादा गालियाँ देता है, इतनी ज़्यादा गालियाँ देता है, तो इसको कोई रोकने वाला नहीं, इसको कोई रोकने वाला नहीं। ये देखें, ये इसको कोई रोकने वाला नहीं, बराह रास्त तकरीरें करता है। और अभी मैं कसम खुदा की मुझे खुद बड़ा ही अफसोस हुआ। और ये क्यों ऐसे वो करता है, अफसोस क्यों हुआ कि जनाब अभी वो कह रहा था कि जनाब चेरी ब्लासम शहबाज को आप वज़ीर आज़म मानते हैं। उन्होंने कहा जी नहीं, हम नहीं मानते। उन्होंने कहा जी जरदारी डाकू को आप जरदारी मानते हैं। उन्होंने कहा जी नहीं मानते। हमज़ा शहबाज कुकड़ी को आप वज़ीर आला मानते हैं? नहीं मानते। तो सर जी इसने, और मौलाना फजल रहमान को डीज़ल, ये कसम खुदा की मैं कह रहा हूँ कि इसने अखलाकियात तबाह कर दी हैं। और इसने कहा जी वो एक बैठा है इधर लाहौर में, नामालूम जो हमारे ये सारे फ़ोन टेप करता है और हमारे ख़िलाफ़ सारी कार्रवाई कर रहा है। तो ये जो है ना वो सलाम करो आनिया, सलाम करो, हाँ सलाम करो। हाँ ठीक है, ओके मैं वीडियो बना लो। ओके चलो। तो बात ये है दोस्तों कि हर बंदा इतना बड़ा जो लीडर होता है ना, ये लीडर तो नहीं है वैसे, हमें कहना पड़ता है, वज़ीर आज़म भी रहा है, जो भी है। देखें तो ये मुझे बड़ा ही अफसोस होता है, किसी एक बंदे को इसने अपने असली नाम से नहीं पुकारा। इसके ऊपर केस होने चाहिए, हर तरह के केस होने चाहिए। लेकिन ये फिर हमें आ जाएगा कि ये सुस्तियां हमारी अपनी हैं। भाई हमारी अपनी सुस्तियां, ठीक है। ये थोड़े से मजमे को बैठा है और वहाँ पे खिताब कर रहा है, और इसको जनाब को रोकने वाला नहीं, बिल्कुल कोई रोकने वाला नहीं। आर्मी को भी सीधी गालियाँ निकाल रहा है, फ़ौज को निकाल रहा है, हमज़ा शहबाज को निकाल रहा है, शहबाज शरीफ को निकाल रहा है, आसिफ अली जरदारी को निकाल रहा है, और एक मौलाना फजल रहमान को निकाल रहा है। तो इसको कोई रोकने वाला नहीं। ये तो इस तरह प्रोपेगंडा कर के ये तो आवाम यही समझेगी कि ठीक है जी, ये हुकूमत में था तो भी ठीक था, अब ये हुकूमत से बाहर निकल आया है तो ये ठीक है, क्योंकि इसका रिबटल नहीं आ रहा। रिबटल मतलब है इतने कोई जलसे करे तो फिर है ना। इससे पहले असद उमर की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, इसने 2-3 प्रोग्राम ऐसे करने होते हैं। ये जब भी टीवी आप कोई निकाले ना, इसका कोई ना कोई लगा होता है। तो फिर इसका क्या मतलब है कि हमारी यहाँ सुस्तियाँ हैं ना बीच में। कितने केस है, ये राना सनोला साहब कल कह रहे थे कि ये मेरे जनाब इन्होंने मुझे गिरफ़्तार किया, बनी गाला से 15 किलो हीरोइन आई, और वो टीवी पे सिर्फ बताने के लिए हैं, इनको पकड़ने के लिए नहीं है। आपने थोड़ा सा देख लिया कि ज़रा सा इसको मामूली केसों पे FIR हुई हैं, और इसको जनाब ये इस्लामाबाद छोड़ के भाग गया था। बहादुर तो ये इतना है, ठीक है। तो इसको, लेकिन इसके ऊपर कोई हाथ डाले तो फिर है ना।
میں آپ کو آج بتا دوں کیوں نہیں ڈالا جاتے۔ حمزہ شہباز کی یہ شہباز شریف کی یہ پالیسی ہے کہ اس کو کچھ نہیں کہنا۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، جو مرضی آپ جتنا مرضی میسج مجھے کرتے رہیں، ان کو کرتے رہیں، حمزہ شہباز شریف نے کہہ دیا ہے کہ اس کو گرفتار نہیں کرنا۔ اب آ کے آپ کی مرضی ہے، اب سیدھی ڈائریکٹ فوج تو آپ اس کو گرفتار نہیں نہ کرے گی، ٹھیک ہے؟ یہ گالیاں نکال رہا ہے، سب کو نکال رہا ہے، یہ گالیاں نکالتے سب کو نفسیاتی طور پہ نیچے کر رہا ہے، نفسیاتی طور پہ۔ کوئی مجھے بتائیں کبھی ایسے ہوا ہو کہ آرمی کو اتنی گالیاں دینے والا باہر پھر رہا ہو اور روزانہ 2 3 جلسے کر رہا ہے، ابھی اس نے اس کے بعد جا کے پنڈی میں کرنا ہے۔ تو بات یہ ہے دوستوں کہ یہ اس کا کیوں دکھاتے ہیں ٹی وی پہ؟ نواز شریف کی تقریر تو ہم ترس گئے ہیں کہ ہم جناب ٹی وی پہ، ابھی ان کی 4 مہینے سے حکومت بھی آ گئی ہے، لیکن نواز شریف کی اب تقریر ٹی وی پہ نہیں دیکھیں گے کیونکہ اس کے اوپر پابندی ابھی بھی لگی ہوئی ہے۔ سر جی یہ اپنی کمزوریاں ہیں، اور وہ کیا کہتے ہیں جی، ایک مثال ہے کہ اپنی مرغی گندی نہ ہوئے تے پرائے گھر انڈا کیوں دے وے۔ یہ ہمارے اپنے جو ہے نا، یہ اپنے شہباز شریف کی یہ جو نرم پالیسی ہے نا، یہ لے ڈوبے گی، دیکھ لینا۔ عوام کو کیا پتہ؟ عوام کو تو پتہ لگے گا جب اس کی بولتی آپ جو ہے نا بند کریں گے، اور سیدھی گالیاں نکال رہا ہے وہ جناب۔ اس نے اب سیکٹری بھی اپنا رکھ لیا ہے شہباز گل، جو آپ کو 2 4 سناتا ہے، ہر دفعہ 2 4 سناتا ہے، اور 2 گھنٹے کی اگر تقریر ہے نا تو 2 گھنٹے لائیو چل رہی ہے۔ کیوں بھائی؟ ٹھیکہ لیا ہوا ہے کسی نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے سارے چینلوں نے، اور سیدھی گالیاں دکھا رہے ہیں، بچوں کے اخلاق تباہ کر رہے ہیں، ککڑی تو ڈیزل تو فلانا۔ یہ کوئی طریقہ ہے؟ اس کے اوپر ڈیمیجز سوٹ فائل کیے جائیں، حمزہ شہباز کریں۔ یہ ککڑی آپ کو کہہ رہے ہیں نا پبلک میں، ہر جگہ اس کے اوپر کیس کریں، ڈیمیجز کے کیس کریں، مولانا فضل الرحمان کیس کریں۔ یہ سارے لوگ کیس کریں گے تو یہ باز آئے گا، ورنہ یہ باز نہیں آئے گا۔ یہ آپ کو دباتا جائے گا۔ اور قمر جاوید باجوہ صاحب کا نام لے کے یہ سارے کر رہے ہیں، گالیاں دے رہے ہیں سوشل میڈیا پہ۔ اب اس نے چلے جانا ہے، اب اس کا بھی کوئی انٹرسٹ نہیں رہا، تو وہ بھی تھوڑے سے ایسے ہو گئے ہیں کہ چلیں جی کوئی بات نہیں تو کوئی بات نہیں۔ یہ پھر ایک اتنا بندہ کل، اور لڑکی نے کہا ہے کہ جی عمران خان نے میری ویڈیو کو بلیک میل کر کے چیئرمین جاوید اقبال کو اپوزیشن کے خلاف استعمال کیا۔ اور کیا شہادتیں چاہیے آپ کو؟ کتنی شہادتیں چاہیے؟ تو یہ اس طریقے روزانہ جو ہے نا وہ خطاب کرنا اور لائیو خطاب کرنا، یہ مجھے جو ہے نا بالکل نہیں ہے۔ مجھے ابھی کتنے دوستوں کے فون آ جاتے ہیں کہ سر جی یہ عمران خان جو ہے نا وہ کر رہا ہے، اور اسی طریقے سے پھر یہ جناب وہ کر رہے ہوتے ہیں، اس کی تقریر ڈائریکٹ نشر کر رہے ہوتے ہیں۔ اس کی تقریر نشر کرنے والی ہوتی ہے کوئی کام کی، کوئی سینس میں یہ بات کرتا ہے، کوئی سینس میں، یا آرام سے کوئی بات کر رہا ہو، یہ کرتا ہے آرام سے بات؟ نہیں کرتا نا۔ تو یہ مجھے سمجھ نہیں آتی گورنمنٹ کی پالیسی، نیپرا والوں کی پالیسی، کہ یہ بھی ملزم ہے، اس کے اوپر 15 FIR ہیں۔ اگر حمزہ شہباز شریف صاحب اور ان کی تقریریں مختصر ہو سکتی ہیں تو اس کی نہیں ہو سکتی؟ نواز شریف کی تقریر پہ پابندی ہوتی ہے۔ میرا آج سارا موضوع ہی اس کی تقریر ہے، اس کی تقریر کے اوپر پابندی لگائی جائے، کیونکہ یہ غیر اخلاقی اور یہ گھٹیا قسم کی تقریر کرتا ہے، جس سے پوری قوم میں اس نے نام رکھ دیے ہیں، سب کے نام رکھ دیے ہیں الٹے سیدھے۔ یہ کوئی طریقہ ہے؟ مجھے افسوس ہے